हाय एवरीवन, दिस इज़ तस्कीन खान और आप देख रहे हैं वाओ टीवी। बरतानिया में हम उठे और एक बड़ी शॉकिंग न्यूज़ मिली। मुमताज़ शख्सियत पाकिस्तान की, और बल्कि मैं कहूँगा बैन अवी सतह पे जहाँ पे भी उर्दू को समझा जाता है, देखा जाता है, सुना जाता है, डॉक्टर आमर लियाकत हुसैन। एक कंट्रोवर्शियल शख्सियत, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन एट द सेम टाइम वेरी टैलेंटेड पर्सन। और ओवर द ईयर्स हमने उनकी ज़िंदगी के बहुत से उतार चढ़ाव देखे। अब स्ट्रेट वे ये चीज़ ज़हन में आती है कि किसी शख्स की ज़ाती ज़िंदगी को हम क्यों शेयर करें, लेकिन कुछ लोग जो होते हैं वो इतने ज़्यादा फेमस होते हैं, मशहूर होते हैं, और चाहे वो कंट्रोवर्शियल हों या उनका टैलेंट हो या उनकी बात करने का अंदाज़ हो या कुछ भी हो, या उनकी वजह शोहरत कुछ भी हो, उनकी ज़िंदगी के उतार चढ़ाव, अप्स एंड डाउन, कि वो पब्लिक फ़िगर होते हैं, उन पे बात की जानी चाहिए और की जा सकती है। क्योंकि जो भी पब्लिक फिगर्स होते हैं वो पब्लिक का एक तरह से सरमाया होते हैं, चाहे वो स्पोर्ट्समैन हो, स्पोर्ट्स वुमेन हो, या पॉलिटिशियन हो, कोई भी हो, समाजी कारकुन हो, शोबिस की शख्सियात हों, टीवी से या मीडिया से वाबस्ता कुछ भी लोग हों, राइटर्स हों, शायर हों, तो उनकी ज़िंदगी जो होती है वो एक रोल मॉडल के तौर पे होती है। तो इसलिए डिस्कस किया जाता है, ख़ास तौर पे जब कोई शख्स दुनिया से चला जाए। मैं बहुत देर से सोता हूँ। जब मैं काम से भी आता हूँ तो काफ़ी देर तक पढ़ता रहता हूँ, या आजकल ये रूटीन है कि बहुत से शोज़ होते हैं, ख़ास तौर पे पाकिस्तानी शोज़, वो देखता हूँ। कभी कभी नेटफ्लिक्स भी देख लेता हूँ। आज जब मैं सुबह उठा तो मेरी वाइफ ने और कुछ दोस्तों ने, अजीज़ों ने मुझे मैसेज किया हुआ था ऑलरेडी, जो मैंने उठ के देखा। मेरी वाइफ काम पे गई हुई थी और उन्होंने मुझे मैसेज किया। उन्होंने कहा कि डॉक्टर आमर लियाकत जो है उनकी डेथ हो गई है। मैं एकदम जब मैंने देखा मैसेज तो मैंने स्ट्रेट वे ट्विटर चेक किया। उसके ऊपर ख़बर जो थी वो कंफर्म थी। झटका भी लगा, अजीब सा लगता है कि इतना एक शख्स जो है वो लाइवली था, और उसको हमने ओवर द ईयर्स जो है पाकिस्तान के मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर देखा। फिर बाद में उसकी ज़ाती ज़िंदगी आ गई, जिस पर ज़्यादा बात नहीं करनी चाहिए, लेकिन वो कंट्रोवर्सीज में घिर गया। 3 शादियाँ की, उसमें भी कंट्रोवर्सीज आई। वो पहली बीवी जो हैं वो अपने बच्चे भी उनके थे, फिर एक दूसरी खातून, फिर तीसरी एक कम उम्र की खातून। लोगों ने उनकी ज़िंदगी को मीम्स भी बनाए, उनका मजाक भी उड़ाया गया। एंड पे उनकी कुछ अपनी ज़ाती तस्वीर जो हैं वो वायरल हो गई, जो मुबैना तौर पे उनकी तीसरी वाइफ ने जो हैं वो ग़ालिबन शेयर की होंगी या जैसे भी। तो स्ट्रेट आफ्टर दैट ही वेंट इनटू डिप्रेशन, जो हमें पता चला। और फिर उन्होंने उनकी रोते हुए वीडियोस भी आई जिस पे वो लोगों से माफ़ी मांग रहे हैं और कह रहे हैं कि ये मैंने ऐसे महसूस हो रहा क्या कर लिया। और फिर वो पाकिस्तान से बाहर कह रहे थे मुंतकिल होना चाहता हूँ। लेकिन उस वक्त भी मैं अपनी एक दोस्त से बात कर रहा था। मैं कह रहा था लोग कह तो देते हैं कि मैं पाकिस्तान से बाहर जा रहा हूँ, पाकिस्तान छोड़ के जा रहा हूँ, लेकिन पाकिस्तान छोड़ के जाने के बाद बाहर की जो दुनिया है वो उस पर ये जो पब्लिक फिगर्स होते हैं, ये बाहर की दुनिया में पब्लिक फिगर्स शायद ना हो। अब ये अमेरिका या इंग्लैंड में आ जाएं या यूरोप में आ जाएं तो यहाँ पे तो उनको वो चीज़ नहीं मिल सकती जो पाकिस्तान के ऊपर वो चैनल्स के ऊपर काम करते थे या कर सकते थे, या ऑलरेडी कर रहे थे, या वहाँ पे उनका ज़रिया आमदन भी यही था। तो बाहर आके तो नहीं, अब अनलेस के वो कोई अपना कोई सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म बनाते, वरना पाकिस्तान से बाहर आके तो फिर मेहनत करनी पड़ती है। आपको अपना घर नहीं है तो किराए पर रहना पड़ता है, किराया देना पड़ेगा, टैक्सेस देने पड़ेंगे, आपने खाना पीना भी है, आपके और ख़र्चे भी हैं, गाड़ी रखी हुई है, तो बड़े मसले मसाइल हैं। कहना आसान है। फिर अगर पाकिस्तान से आप बाहर जाते हैं तो आपके पास काम करने की इजाज़त होनी चाहिए। अगर आप अगर सिर्फ आप विज़िट करने के लिए आए तो आप काम नहीं कर सकते। ये कहना आसान है कि जी मैं बाहर चला जाऊँगा छोड़ के, अनलेस कि आप बड़े कोई अरबपति हों और बैठ के खाना शुरू कर दें, वरना बाहर आके तो आपको काम करना पड़ता है। और ये भी एक अलमिया है। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। मैं बिल्कुल एक अदना सा मीडिया का कारकुन हूँ। मैं तकरीबन को 8-9 साल बरतानिया में एक बड़े मेन स्ट्रीम रिलीजियस चैनल था, उसके ऊपर सोशो पोलिटिकल शो किया। जब आप पब्लिक में जाते हैं लोग आपको प्यार करते हैं, पहचान लेते हैं, बहुत ज़्यादा प्यार देते हैं, इज़्ज़त देते हैं, खुदा का शुक्र है। तो फिर ये होता है कि इंसान होने के नाते फिर आप गोमगो की कैफियत में पड़ जाते हैं कि मैं अभी और क्या काम कर सकता हूँ जिस पे मेरा वाइट कॉलर भी जॉब भी रहे और पब्लिक के साथ इतना इंटरेक्शन भी ना हो। मैं अब जैसे अपनी जब जॉब शुरू कर रहा था तो उससे पहले मुझे समझ नहीं थी आ रही, क्योंकि मुझे जब टीवी छोड़ना पड़ा तो उसके बाद इतने सालों से पब्लिक के साथ इंटरेक्शन था, लोगों के माइंड में आपकी एक पिक्चर बन जाती है। वेरी हम्बली स्पीकिंग, बहुत हलीमी के साथ मैं बात कर रहा हूँ और खुदा हमेशा हलीम रखें।
یہ ایک پبلک کی ایک اس کو مجبوری بھی کہہ لیں، کوئی ایکٹر بھی جیسے ہوتے ہیں. تو میں تو بالکل ایک ادنا سا آدمی ہوں، لیکن میں ان کے مائنڈ سیٹ سے سوچ رہا ہوں کہ اگر جو ایکٹر ہوتا ہے وہ ایکٹنگ کرنا چھوڑ دے، اس کو آپ بولیں گے جی اب آپ نے اپنا گھر چلانے کے لیے کوئی جاب کرنی ہے، وہ کیا کرے گا؟ وہ کدھر جائے گا؟ سنگر کو آپ بول دیں جی آپ اب نو مور سنگنگ، آپ کوئی ذریعہ آمدن نہیں ہے تو پھر آپ کیا کریں گے؟ تو پھر اس طرح پھر لوگ شش و پنج میں پڑتے ہیں. اب یہ عامر لیاقت حسین نے بھی کہا تھا کہ مجھے کوئی اپنے ٹرانسمیشنز کے لیے نہیں بلاتا، اب میں کیا کروں. لیکن اب جب ان کا پیک دیکھیں اس پہ بھی میں آتا ہوں، لیکن بات یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ بعض اوقات پبلک فگرز کے لیے جابس کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. ان کو سمجھ نہیں آتا کہ ریٹیل کی جاب کریں، سیلز کی کریں، کیا کریں، کسی ایئر لائن کے ساتھ کر لیں یا کوئی لکھنا شروع کر دیں یا کسی ادارے کے ساتھ وابستہ ہو جائیں. ان کی الٹیمیٹلی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اگر میڈیا سے وابستہ تھے تو میڈیا کے ساتھ ہی رہیں، یہیں سے ان کا دال روٹی چلتی رہے. یہ بڑے مسئلے مسائل ہوتے ہیں پبلک لائف کے. تو یہ کرکٹرز کو بھی آپ دیکھ لیں، ہر کوئی تو نہیں کمنٹیٹر بن جاتا، یا اسپورٹس پیپل جو ہیں وہ بہت کم ہیں جو کمنٹری کی طرف آتے ہیں تاکہ ان کی دال روٹی چلتی رہے ساتھ میں اور وہ اس پیشے سے وابستہ رہیں. یہ بڑے مسئلے مسائل ہیں. عامر لیاقت حسین جب ہم بہت سال پہلے ان کو دیکھتے تھے کہ بڑی چارمنگ پرسنالٹی، بولنے کا ان کو طریقہ آتا تھا، بڑے نالجبل تھے اپنے مذہب کے لحاظ سے اور دیگر مذاہب کو بھی سمجھتے تھے. خدا کرے کہ وہ اصل جو بائبل مقدس کی سچائی اس کو بھی سمجھتے ہوں، اور خدا کرے کہ انہوں نے توبہ کر لی ہو اور ابدی زندگی کا ان کو مفہوم پتہ چل گیا ہو اور جان چکے ہیں. لیکن یہ سب یہ خداوند کا اور انسان کا معاملہ ہے، اس پہ ہم کوئی ججمنٹ نہیں کر سکتے. ویسے نہیں کر سکتے ججمنٹ، ہم ایک امید کر سکتے ہیں، دعا کر سکتے ہیں کہ ایسا ہوا ہو. تو بڑی ایک باغ و بہار شخص بھی تھے، متنازع شخصیت بھی تھے، ٹیلنٹڈ پرسن تھے. اب وہ چلے گئے ہیں اور بڑے عجیب و غریب حالات میں گئے ہیں. اب اس پہ بہت سے کچھ دن بات ہوگی، پھر لوگ بھول جائیں گے. لیکن بس یہی میں کہوں گا کہ سبق ہے ہم سب کے لیے جو کچھ ہم نے دیکھا کہ اپنی ذاتی زندگی، ازدواجی زندگی، اس کو آپ نے بیلنس رکھنا ہے. آپ نے اپنا مذاق نہیں اڑوانا. لوگ تو چلو مذاق اڑائیں گے، آپ خود اپنا مذاق اڑا رہے ہیں لائف کا. ایک سنجیدگی رکھیں، ایک لائلٹی رکھیں اپنے پارٹنر کے ساتھ، اور اس کے ساتھ آپ ساری باتیں کریں، دل کی باتیں کریں، اور جو بھی آپ کہنا چاہتے ہیں اس کے ساتھ خوشیاں بانٹیں، اس کے ساتھ گھومیں پھریں، کھائیں پئیں. یہ جتنا مرضی آپ رشتے کو پھیلا دیں، 2 شادیاں، 3 شادیاں، 4 شادیاں، مقصد کیا ہے؟ مقصد تو ایک پیار ہے. تو آپ کو اگر اپنے پارٹنر سے پیار نہیں مل رہا تو پھر پتہ نہیں کب ملے گا، یہ کیا ہوگا. اسپیشلی اگر آپ ذمہ دار ہیں، پھر آپ کو دوسری شادی سے پیار نہیں مل رہا، تیسری سے مل رہا، یہ آپ کیا کر رہے ہیں اپنے ساتھ. تو بہت سے سبق ہیں جو ہم دوسروں کے زندگی سے سیکھ سکتے ہیں. اینی ویز جانے والا چلا گیا، لیکن افسوس، اور ان کے خاندان کے لیے، ان کے پیاروں کے لیے دعائیں، اور خدا کرے ان کو صبر ملے. اور بس یہی کہنا تھا، چند الفاظ دل میں آتے ہیں تو بس کہہ ڈالیں. اپنا بہت سا خیال رکھیں اور اس پیغام کو شیئر بھی کریں. اور واؤ ٹی وی کو، جو خدا کو فضل سے آپ کی انڈیپینڈنٹ وائس ہے، اس کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اور تسکین خان آفیشیل جو ہمارا آفیشیل پیج ہے اس کو بھی آپ لائک کر سکتے ہیں تاکہ آپ کو تازہ ترین اپڈیٹس ملیں. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. گاڈ بلیس یو.